नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वह्लुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पारा नंबर 26 सूरह मोहम्मद चल रही है और आयत नंबर 23। उलाइका यही अल्लज़ीना लोग, यही लोग लअनहुमुल्लाहु लानत की इन पर अल्लाह दे, फ़अस्सम्महुम सम्मा। आपको याद है शुरू में हमने पढ़ा था सुम्मुन बुकमुन फहुम ला यरजिऊन। शुरू के सिपारों में ना तो सुम क्या होता है, बहरा, फिर बहरा कर दिया उनको, व अमा, और अमा अंधा कर दिया, वो अबसारहुम और उनकी आंखों को बसारत यानी के बराबर। आयत नंबर 23 का बा मुहावरा है कि यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की है और इनके कानों को बहरा और उनकी आंखों को अंधा कर दिया है। अब ये यानी इन्हें समझ नहीं आ रहा कि जहाद भी सरासर खैर और बरकत है। जब तक जहाद ना किया जाए कभी कुफर इस्लाम को जीने और फलने फूलने नहीं देगा, बल्कि इसकी कोशिश होगी कि इस्लाम और मुसलमानों को जो है वो उखाड़ कर फेंक दे। जहाद से मुसलमानों की परेशानियों और मसाइब का दौर का खात्मा होगा। फितनों फसाद का कतई कलम होगा, यानी कि उसको खत्म होगा। अल्लाह का दीन सर बुलंद होगा, तौहीद फैलेगी, शिर्क का खात्मा होगा और ये मुल्क अमन और चैन का गहवारा बन जाएगा। तो आयत नंबर जो 23 है इसमें कहा जा रहा है कि इनके कानों को बहरा और उनकी आंखों को अंधा कर दिया। आयत नंबर 24 जिसमें और इसको डिटेल और इसकी समझ आएगी। अफला क्या पस नहीं, ये तदब्बरून, तदब्बुर से है वो गौर व फिक्र करते हैं, अल कुरान, कुरान में, अम या अला पर, कलूबिन दिलों पे, अकफालहा उनके कुफल हैं। मुहावरा देखते हैं आयत नंबर 24। भला ये लोग कुरान पे गौर व फिक्र नहीं करते, ये इनके दिलों पे कुफल लग गया है। अकफाला उर्दू में भी जैसे ना कुफल, यानी कि कुरान के अहकाम और उसकी उन अहकाम की मसलतों पे गौर करने की जहमत नहीं करते। अगर गौर करें तो उनको समझ आए कि जहाद का हुक्म इन्हें किन किन मसलतों के तहत दिया गया। यानी कि अल्लाह ताला ने जो, आपको पता है कि मुसलमानों में और नॉन मुस्लिम में जो बहुत बड़ा फर्क है वो जहाद का ही है। और ये इस वक्त जो हमारा मीडिया है ये हमारी टेक्स्ट में भी पहुंच के हमारे अंदर वो जहाद की खसूसियत, जो हमारी अंदर जो पेट्रियोटिज्म उसको खत्म करना चाह रही है। तो यहाँ अल्लाह ताला आप सबसे पूछ रहे हैं, आफला यतदब्बरून कुरान, आप लोगों ने कुरान पे तदब्बुर किया। मैं पूछ रही हूँ आपसे, हम आपस में एक दूसरे से पूछ रहे हैं। अफला यतदब्बरून अल कुरान, हमने कुरान पे गौर व फिक्र किया, यानी कि कुरान ऐसी किताब नहीं कि जिसकी तरफ तवज्जो की जाए और गौर व फिक्र किया जाए, कि ये ऐसी किताब नहीं है। फिर अल्लाह ताला अगला सवाल पूछती है, अम अला कुलूबी अक़फालहा, उनके दिलों पे ताले पड़ गए। आप सोचिए, इमेजिन करें, आप किसी के घर जाते हैं, नॉक करते हैं, वहां से कोई जवाब नहीं मिलता। इसका मतलब है कि दरवाजा लॉक है, अंदर से कोई बोल नहीं रहा, कोई घर में नहीं है। तो अल्लाह ताला के रसूल ये किताब लेकर आए, ये किताब अल्हम्दुलिल्लाह हम तक पहुंची, इसकी वजह से हमें एक टाइटल मिला मुसलमानों का, मुसलमान का। और ये किताब हम में से हर एक के दिल पे दस्तक दे रही है, कह रही है खोलो। और जब लोग खोलते हैं और उसके अपने अंदर जगह देते हैं तो इनकी जिंदगियां रोशन हो जाती हैं। और जो अपने दिल का दरवाजा नहीं खोलते तो गोया उनके दिल पे लॉक लगा हुआ है।
پھر ان کے لیے شیطان، یہ آگے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھیں گے، لیکن ابھی جو بات یہاں پہ بات کی جا رہی ہے کہ ہمارے دلوں میں کفر پڑے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کتاب اتاری ہے، اس پہ غور و فکر کریں، تدبر کریں، اس کی ہر آیت میں، ہر چھوٹی سی بات میں، ہر لفظ میں اللہ تعالیٰ کی حکمت پوشیدہ ہے۔ تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے دلوں میں کفر پڑا ہوا ہے؟ یہ جو ہمارے گروپ کا نام ہے قرآن ان ایوری ہینڈ اینڈ ہارٹ، یہی ہمارا موٹو ہے کہ قرآن ہر ایک کے دل میں ہو، ہر ایک کے ہاتھ میں ہو۔ یہ ہمیں دستک دے رہا ہے، دروازہ کھولو میں اندر آنا چاہتا ہوں، لیکن ہم نے پیچھے آیت نمبر 23 میں پڑھا کہ ہم بہرے ہو گئے، ہم اندھے ہو گئے، ہماری آنکھیں ہیں لیکن ہم حق دیکھ رہے ہیں، نہ حق کو پہچان رہے ہیں، نہ حق کو سن رہے ہیں، ہمارے اندر کفر لگ چکا ہے، مہر لگ چکی ہے۔ آیت نمبر 25، اِنَّ بے شک الذین، وہ لوگ، جو لوگ، ارتدو ارتداد یعنی کہ پھر گئے، الا ادبارہم، دوبر کہتے پیٹھ کو، اپنی پیٹھوں پہ پھر گئے، من بعد ما تبینہ، بین میں نے ظاہر ہوگی، اس کی ظاہر ہوئی، لہم ان کے لیے، الہدا ہدایت، الشیطان، شیطان نے، سولا کو آپ جو ہے انڈر لائن کر لیں، اس نے اچھا کر دیا، سوا ڈیکوریٹ کر دیا، خوبصورت بنا دیا، لہم ان کے لیے، وہ املا، املا یہ عین والا نہیں ہے، یہ املا ہے، اور امید دلائی، لمبی لمبی امیدیں ڈھیل دی، لہم ان کو۔ آیت نمبر 25 کا با محاورہ ہے، 24 کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، کہ جو لوگ راہ ہدایت ظاہر ہونے کے بعد پیٹ پھیر دیں گے، پھر شیطان نے یہ کام ان کو مزین کر دکھایا اور انہیں لمبی امیدیں دلائیں، یعنی کہ شیطان نے انہیں یہ پٹی پڑھائی کہ اگر تم نے جہاد میں شمولیت کی، ان کے بعد ابھی پیچھے آ رہی ہے سورہ قتال جس کا نام ہے، کہ یہاں پہ جب اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ، پہلے مسلمانوں کو حکم نہیں تھا لڑائی کا، اجازت نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے کہا تھا اپنے کریکٹر، اپنے ایمان کو اسٹرانگ کرو، ایز اے نیشن اپنے آپ کو اسٹرانگ کرو۔ شروع میں مسلمان تھے بھی تھوڑے، تو اللہ تعالیٰ تھا کہ اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ ان کے اندر یونٹی ہو، ان کا ایمان اسٹرانگ ہو، اور پھر جب وہ ایمان اسٹرانگ ہو گئے تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہاں اب جہاد کر سکتے ہو۔ لیکن شیطان نے یہ پٹی پڑھائی، اگر تم نے جہاد میں شمولیت کی تو یہ اپنی موت کو خود دعوت دینے کے مترادف ہے، پھر کیا ہوگا، مال کا بھی نقصان ہوگا۔ آپ کو پتہ ہے کہ دو ہی چیزوں کے جو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ حریث تھے، یہ جو منافقین تھے، ایک اپنی جان کے اور ایک اپنی مال کے، اور یہاں پہ شیطان نے ان کو یہ بتایا کہ دیکھو اگر تم نے جہاد میں کر لیا، جان سے بھی جاؤ گے اور مال کا بھی نقصان ہوگا، پھر اگر مسلمانوں کو فتح ہو بھی جائے تو موت کی صورت میں انہیں کیا فائدہ ملے گا؟ لہٰذا مالی نقصان سے بچنے کے لیے، اپنی جان سلامت رکھنے کے لیے، اور زیادہ دیر زندہ رہنے کا نسخہ کیمیا یہی ہے کہ جہاد سے گریز کی راہ اختیار کی جائے۔ اب یہ شیطان ان کو پٹیاں پڑھا رہا ہے، ان کو لمبی لمبی امیدیں دلا رہا ہے۔ تو بات وہی ہے جو ہم نے 24 میں پڑھی کہ قرآن تدبر کے لیے، قرآن ہمیں نوک کر رہا ہے، کھولو میں اندر آنا چاہتا ہوں، لیکن شیطان کیا کر رہا ہے، ان کے اعمال کو خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے، اور گناہوں کو خوبصورت کرنا کیا ہوتا ہے، ان کے کہ انسان کو گناہ کرنا آسان لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ شیطان ان کو امیدیں دلاتا ہے کہ آخرت کے بارے میں کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، کوئی بات نہیں، اپنی جان اور اپنی مال کو بچاؤ۔ بد عملی کی وجہ لا علمی نہیں تھی، بد عملی کی وجہ کیا تھی، وہ سنتے نہیں تھے، تعصب اور تکبر کی دیواروں پر قائم تھے، جیسے ہم نے پیچھے پڑھا نا جو آیت نمبر 24 میں، سنتے ہی نہیں تھے، سمن بکمن۔ پھر کیا تھا آیت نمبر 25 میں، کیا تھا، شیطان ان کو ڈھیل دی،
आगे आयत नंबर 26 देते हैं, में पढ़ते हैं, जालिका ये भी अन्नहुम, इसलिए कि वो कालू कहते हैं लिल्लजीना, उन लोगों को जो करिहू, जो नापसंद करते हैं, माँ जो नज्जला, नज्जलल्लाहु, जो नाजिल किया अल्लाह ताला ने, सा नुतीउकुम, इसमें भी लफ्ज अतात आ रहा है, हम अतात करेंगे तुम्हारी, फी बादिल अम्र, बाद कामों में, वल्लाहु और अल्लाह यालमु जानता है, इसरारहुम, इसरार उनके पोशीदा काम, उनके मशवरे। मुहावरा आयत नंबर 26 है कि जो लोग राह हदायत जाहिर होने के बाद पीठ देकर फिर गए, आयत नंबर 25 में था, तो शैतान ने उनके काम को मजीन कर दिया और उनको तवील, उनको उम्मीदें दिला दी, आयत नंबर 26 में है, ये इसलिए कि जो लोग अल्लाह की उतारी हुई किताब से बेजार हैं, ये इनसे कहते हैं कि बाद कामों में हम तुम्हारी बात ही मानेंगे और अल्लाह इनके पोशीदा मशवरे से वाकिफ है। यानी कि अल्लाह ताला टोटल अवेयर है कि वो क्या सोच रहे हैं। शैतान की इन्हें इसी पट्टी पढ़ाने की एक वजह ये भी थी कि इन बदबख्तों मुनाफिकों ने अंदर ही अंदर यहूद से साजबाज कर ली थी। इन मुनाफिकों ने यहूद से इनके मुतालबे में कुछ ऐसे दावे भी कर रखे थे कि वो उन्हें मुसलमानों की नकलो हरकत और उनकी जंगी जो उनकी एक्टिविटीज है उनके बारे में उनको इन्फॉर्म करते रहेंगे। अगर जंग हुई तो हम तुमसे लड़ेंगे नहीं, बल्कि मुसलमानों को धोखा दे देंगे। और जंग के दौरान मुनाफिकों ने ऐसी करेक्टर, इसी तरह का रोल प्ले किया। और इसके अवज यहूद ने भी उनसे कुछ वादे कर रखे थे। गोया मुनाफिक यहूदियों के लिए घर का भेदी थे और मुसलमानों के हक में मारे आस्तीन बने हुए थे। मगर अल्लाह ताला तो हर शख्स के दिलों के भेदों को जानता है, और वो मुसलमानों को इन मुनाफिकों की करतूतों से वक्तन फौक्तन अल्लाह ताला इन्फॉर्म भी करते रहे थे। और अल्लाह ताला ने ये जिहाद का यहाँ पे जो हुक्म दिया था, वो वजह भी यही थी कि ये निथर जाएं, जो मुसलमान है वो निथर के सामने आ जाएं, मोमिन कौन है और मुनाफिक कौन है। मुनाफिक का काम तो ये था कि वो अंदर से आपकी जो खास, आपके जो मुसलमानों के सीक्रेट्स थे, वो उनके दुश्मनों पे ओपन कर रहे थे। और अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहे हैं कि अल्लाह ताला वो जो इसरारों, वो जो पोशीदा काम कर रहे थे, वो जो कॉन्स्पिरेसीज कर रहे थे, वो जो भी अपनी साजिशें तैयार कर रहे थे, अल्लाह ताला उनसे खूब वाकिफ है। आयत नंबर नेक्स्ट है, फा कैफा, तो कैसा हाल होगा, फा कैफा, क्या हाल है, हाउ आर यू, इसको इसका ये भी मतलब होता है, इजा जब, तवफ़त हुमुल मलाइकातु, तवफ़त जब फौत करेंगे इनको, कौन, मलाइका, फरिश्ते, यदरिबूना, जरब मारते हैं, वजूहाहुम, वज कहते हैं चेहरे पे, उनके चेहरों पे, वो अदबारहुम, और उनके पीठों पर, बामहावरा आयत नंबर 26। तो उस वक्त उनका कैसा हाल होगा जब फरिश्ते इनकी जान निकालेंगे, उनकी मुंहों पर और पीठों पे मारते जाएंगे। दीन इस्लाम पर ईमान लाने के बाद खुलूस की बजाय मुनाफिकाना रवैया अख्तियार करते थे, और अपनी दुनियावी मफादात के लिए कफार से मिलकर ये साजिश तैयार करते थे। लेकिन अल्लाह ताला फरमा रहा है कि मरने के बाद वो अल्लाह की गिरफ्त से कैसे बचेंगे। इस वक्त तो उनकी कोई तदबीर फरिश्तों के मार से नहीं बचा सकती। तो इस आयत में जो लोग कहते हैं ना अजाब कब्र कहाँ है, तो इस आयत में अजाब कब्र का सबूत मिलता है। ये जो आयत नंबर 27 हमने पढ़ी है, इससे मालूम होता है कि मौत के वक्त ही कफार और मुनाफिकीन पे अजाब शुरू हो जाता है। यानी कि मौत से फरार नामुमकिन है, और अजाब कब्र का यहाँ पे सबूत दिया जा रहा है। यानी कि आज तो मुनाफिकीन जहाज से गुरेज की राह तैयार कर लेंगे, अपनी जानों को और अपने माल को बचा लेंगे। मगर अल्लाह ताला कहते हैं उस दिन कैसे बचेंगे, जब फरिश्ते इनकी जान निकालने आएंगे और लोहे के गुर्जों से इन्हें खूब मारा जाएगा। अब इस आयत में अजाब कब्र या अजाब बरज़ख साबित होता है, और ये भी साबित होता है कि ये अजाब क़यामत के
دن کے عذاب سے پہلے ہوگا اور قیامت کے عذاب کی نسبت سے ہلکا ہوگا اور مرنے کے ساتھ ہی شروع ہو جائے گا. یعنی کہ آپ اللہ تعالیٰ کی باتوں کو، ان کے احکام کو ہلکا نہ لیں. اور برزخ کا وجود ہے. برزخ کیا ہوتا ہے؟ موت کے بعد اور دوبارہ زندہ ہونے سے پہلے کی سٹیج، اس کو کہتے ہیں نا ٹرانزیشن. جب آپ ایک جہاز سے دوسرے جہاز میں جاتے ہیں اور راستے میں کوئی آپ نے اسٹے کیا ہوتا ہے جس کو ہم ٹرانزیشن پیریڈ کہتے ہیں، تو سمجھیے کہ وہ ٹرانزیشن پیریڈ ہے جو آپ کا مرنے کے بعد اور دوبارہ اٹھائے سے جانے سے پہلے کا جو ٹائم. تو اس ٹائم پہ بھی آپ کے جو نیک اعمال ہیں وہی آپ کو پے کریں گے. اگر آپ کے اچھے اعمال ہیں تو وہی مرنے کے بعد آپ کی جنت کی کھڑکی قبر میں کھل جائے گی. آپ نے قرآن پڑھا ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کی کمپنی دینے کے لیے قرآن ایک شخص کی روپ میں آپ کے ساتھ آپ کو کمپنی دے گا. اور اگر آپ کے برے اعمال ہوں گے تو مرنے کے ساتھ ہی پھر کیا ہوگا کہ وہ فرشتے جو ہیں ان کے منہ اور پیٹھوں پہ ماریں گے. جہنم کی کھڑکی کھل جائے گی، عذاب شروع ہو جائے گا. آیت نمبر نیکسٹ ہے ذالکا، یہ بھی انہم، یہ اس لیے کہ اتبعو، کہ پیروی کی انہوں نے، ماں اسفتا، ماں اس کی جس نے ناخوش کیا، اسفتا اس نے بیزار کر دیا، اس ہاتھ سے ہے، ناراض کر دیا کس کو؟ اللہ. وقاری ہوں، اور ناپسند کیا انہوں نے، کراہت کی، رضوانہ اس کی رضا کو. فاحبتا، بس حبتا ہوتا ہے ضائع ہو گئے، اعمالہم ان کے اعمال. با محاورہ آیت نمبر 28 ہے. یہ اس لیے کہ جس چیز سے اللہ ناخوش ہے یہ اس کے پیچھے چلے اور اس کی خوشنودی کو اچھا نہ سمجھے، تو اس نے بھی ان کے عملوں کو برباد کر دیا. ان کے سارے اعمال ضائع ہو گئے. یعنی کہ جو نمازیں، اب یہ منافقین کی بات کی جا رہی ہے کہ اگر ایمان کے ساتھ، ایمان کے بغیر، یعنی کہ ابھی وہ سو کالڈ مسلمان تھے، جسے میں نے آپ کو ہمیشہ بتایا کہ 3 ڈیفینیشن آپ کو ہمیشہ کلیئر کرتی ہوں. ایمان، مسلمان، مومن وہ ہوتا ہے جو دل سے گواہی دیتا ہے، زبان سے دل سے اور زبان سے گواہی دیتا ہے اور عمل اس کا ثبوت ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے مومن. کافر وہ ہوتا ہے جو نہ وہ دل سے گواہی دیتا ہے نہ اس کے عمل ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے کافر. اور منافق وہ ہوتا ہے جو منہ سے تو گواہی دے دیتا ہے لیکن عمل سے اس کا اظہار نہیں ہوتا. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ اگر ایمان کے بغیر ایسے سو مسلمان جو نمازیں پڑھے ہیں، روزے رکھے ہیں اور نیکیوں کے بڑے کام کر رہے ہیں، لیکن ایٹ دا اینڈ ان کو ان کے حبت اعمالہم، ان کے تمام اعمال رائے گا جائیں گے. کیونکہ اسلام اور کفر کی جنگ میں ان کی ہمدردیاں اسلام اور مسلمانوں کے بجائے کافروں کے ساتھ تھی. ان آیات سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ اسلام اور کفر کی جنگ میں جس شخص کی ہمدردیاں اسلام اور مسلمانوں سے نہ ہوں گی، کافروں سے ہوں گی، تو اس کا ایمان معتبر نہیں ہے اور اس کی کوئی نیکی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگی. یعنی حق و باطل کی جنگ میں جس شخص کی ہمدردیاں کافروں سے ہوں وہ مسلمان نہیں رہتا. اللہ کی رضا یہ تھی کہ مسلمانوں کا ساتھ دیتے، یہودیوں کا نہ دیتے، لیکن انہوں نے اللہ کی رضا کی بجائے نفع کی راہ اختیار کی اور یہودیوں کی رضا کا نعوذ باللہ پریورٹی دے کے نان مسلم کی رضا کو پسند کیا. لہٰذا جو نیک امال انہوں نے زبانی طور پہ اسلام لانے کے بعد کیے تھے، مسلمانوں کے ساتھ جو نمازیں پڑھی تھیں یا روزے رکھے تھے یا اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا تھا، اللہ ان کے ایسی سب اعمال ضائع کر دے گا. اس سے ایک نہایت اہم بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر مسلمان اور کافروں کی جنگ میں کسی مسلمان کی ہمدردیاں کافروں کے ساتھ ہوں تو وہ مسلمان نہیں رہتا، اور اس کی نیک اعمال اگر کچھ ہوں تو وہ بھی اکارت ہو جاتے. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.